हेलो अस्सलाम वालेकुम गाइस। कैसे हैं सब। ये एक मोहब्बत की कहानी है जिसमें लड़की घर से भाग आती है। अगर आपको हमारी कहानी पसंद आती है तो लास्ट में कमेंट कीजिएगा। मोहब्बत का एक नया रंग, एक तवील और दिलकश उर्दू कहानी। बहुत मज़े की कहानी है, अगर आप गौर से सुनेंगी तो बहुत मज़ा आएगा। लाहौर की गलियां बारिश के बाद धुली धुली लग रही थीं। शहर की पुरानी इमारतें एक अलग ही जादुई मंजिल पेश कर रही थीं। ऐसे में अली हैदर अपनी मखसूस चाय की दुकान पर बैठा ज़िंदगी के उतार चढ़ाव पर सोच रहा था। मतलब अली बाहर दुकान पे बैठा था, चाय पी रहा था और अपनी ज़िंदगी के बारे में सोच रहा था। अली एक सहाफ़ी था, मगर आजकल उसकी ज़िंदगी एक उलझन में फंसी हुई थी। नौकरी जा चुकी थी और ज़िंदगी में कोई नया मकसद नज़र नहीं आ रहा था। अब जो अली है उसके बुरे दिन चल रहे थे। सहाफ़ी के तौर पर वो काम करता था, अब वो भी नौकरी उसके हाथों से जा चुकी थी। वो बहुत परेशान था। इसी दौरान एक लड़की सुर्ख दुपट्टा ओढ़े दुकान में दाखिल हुई। वो भीग चुकी थी और काफ़ी घबराई हुई लग रही थी। अली ने गौर से देखा, उसकी आंखों में एक अजीब सी बेचैनी थी। अली ने हैरान होकर उस लड़की की तरफ देखा तो उसकी आंखों में उसने जब देखा तो वो बहुत ज़्यादा बेचैन थी। क्या मैं यहाँ कुछ देर के लिए बैठ सकती हूँ? वो लर्जती आवाज़ में बोली से कहने लगी, क्या मैं यहाँ पर बैठ सकती हूँ? जी बिल्कुल, ये जगह सबके लिए है, अली ने मुस्कुराकर जवाब दिया। लड़की भीगी हुई थी ऊपर से लेकर नीचे तक, और वो थोड़ी देर के लिए पनाह चाहती थी दुकान पे, क्योंकि बाहर तो बारिश हो रही थी। लड़की ने जल्दी से एक कुर्सी खींची और बैठ गई। कुछ देर बाद अली ने नरमी से पूछा, आप परेशान लग रही हैं, अगर मदद चाहें तो बिला झिझक बता दें। उसने कहा कि अगर आपको किसी चीज़ की मदद की ज़रूरत है तो आप बिला झिझक मुझे बता सकती हैं। आप तो परेशान नज़र आ रही हैं। मैं राबिया हूँ और मैं एक बहुत बड़ी मुश्किल में हूँ, उसने आहिस्ता से कहा। अब राबिया ने अपनी जो उलझन थी वो अली से बयान की। राबिया ने बताया कि वो एक अमीर घराने से ताल्लुक़ रखती है, मगर उसके वालिद उसे ज़बरदस्ती से किसी ऐसे शख्स से शादी करवाना चाहते हैं जिसे वो पसंद नहीं करती थी। उसका दिल किसी और के लिए धड़कता था, मगर उसका ख्वाब अधूरा रहने वाला था। उसने कहा कि मैं किसी और को पसंद करती हूँ, लेकिन मेरे घर वाले मेरी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ किसी और के साथ मेरी शादी कर रहे हैं। उसने अपना सारा माजरा अली को बताया। उसने कहा कि मैं इनकी इन हरकतों की वजह से मैं घर से भाग आई हूँ, मगर अब पता नहीं कहाँ जाऊँ। वो रोते रोते हुए बोली। अली, जो खुद भी ज़िंदगी के नशीबो फराज से गुज़र रहा था, उसकी हालत समझ सकता था। वो जानता था कि एक लड़की के लिए यूं घर छोड़ना आसान नहीं होता। अली ने जब ये सोचा कि ये तो घर छोड़ आई है, तो वो इस बात को जानता था कि ये काम आसान नहीं है, बहुत बड़ा काम कर रही है, उसको डरने की ज़रूरत नहीं। मैं आपकी मदद करूंगा, अली ने अज़म से कहा। अली ने उससे कहा कि आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, मैं आपकी मदद करूंगा, आप परेशान ना हो। वक्त गुज़रता गया और अली ने राबिया को छुपने के लिए एक महफूज जगह फराहम की। वो दोनों आहिस्ता आहिस्ता एक दूसरे के करीब आते गए, मगर अली जानता था कि राबिया की मुश्किलात इतनी आसानी से ख़त्म नहीं होंगी। मतलब अली को पता चला कि राबिया ने ज़िंदगी का बहुत बड़ा कदम उठा लिया है। अब इसकी जो मुश्किलात है वो आसानी से ख़त्म नहीं होने वाली। एक दिन राबिया के वालिद के आदमी उनके करीब पहुंच गए। अली ने जल्दी से उसे बचाने की कोशिश की, मगर वो लोग बहुत ताकतवर थे, क्योंकि लड़की बड़े घराने से ताल्लुक़ रखती थी और बाप ने तलाश के लिए कुछ बंदे निकाले हुए थे। उन्होंने लड़की को जब तलाश कर लिया तो अली ने उन लड़कों से इनको बचाने की कोशिश की,
لیکن وہ بہت زیادہ طاقتور تھے۔ اگر تم واقعی ان کی مدد کرنا چاہتے ہو تو خود کو اس سے دور کر لو، رابعہ کے والد نے سخت لہجے میں کہا۔ رابعہ کے والد نے علی کو سخت لہجے میں کہا کہ اگر تم چاہتے ہو کہ تم لڑکی کی مدد کرو تو اس کو اپنے سے دور کرو۔ علی کے لیے یہ سب بہت مشکل تھا۔ وہ رابعہ سے محبت کرنے لگا تھا، مگر اسے پتا تھا کہ اس کا مقابلہ ایک طاقتور آدمی سے ہے۔ چونکہ رابعہ نے بتا دیا تھا کہ میں امیر فیملی سے تعلق رکھتی ہوں اور میں نے بھاگنے والی گھر سے حرکت کر لی ہے، تو ایسے میں علی نے کہا کہ علی مشکل میں پڑ گیا تھا۔ رابعہ کے والد نے اسے زبردستی گھر واپس لے جانے کی کوشش کی، مگر وہ بھی ہار ماننے والی نہیں تھی۔ اس نے فیصلہ کیا کہ وہ اپنی زندگی اپنی مرضی سے جیے گی۔ رابعہ کے جو والد تھے انہوں نے اسے کہا رابعہ کو چلو گھر، زبردستی کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ نہیں مانی اور اس نے کہا کہ میں اپنی زندگی اپنی مرضی سے گزاروں گی۔ علی نے ایک زبردست آرٹیکل لکھ کر ساری کہانی دنیا کے سامنے پیش کر دی۔ اس خبر نے میڈیا میں طوفان برپا کر دیا تھا، کیونکہ علی بھی صحافی تھا، پہلے نیوز میں کام کر چکا تھا۔ ایز اے نیوز کاسٹر وہ خبریں لوگوں کی دور تک پہنچاتا تھا۔ اب یہی کہانی اس نے جب میڈیا میں شو کی تو وہ وائرل چلی گئی اور ایک طوفان برپا ہو گیا تھا۔ عوام کی ہمدردی رابعہ کے ساتھ تھی اور اس کے والد پر دباؤ بڑھنے لگا تھا، کیونکہ عوام جو تھی وہ رابعہ کے ساتھ کھڑی تھی کہ وہ اپنے حق کے لیے بول سکتی ہے۔ آخرکار ایک دن رابعہ کے والد نے اعلان کر دیا کہ میں نے اپنی بیٹی کی خوشی کے لیے ہار مان لی ہے۔ جب باپ نے دیکھا کہ میڈیا تو بہت زیادہ شور مچانے لگی ہے تو اس نے کہا کہ میں اپنی بیٹی کی خوشی کے لیے ہار مان لی ہے۔ یہ الفاظ سنتے ہی رابعہ خوشی سے رو پڑی۔ علی بھی جذباتی ہو گیا۔ وہ دونوں ایک ساتھ تھے اور اب کوئی طاقت انہیں جدا نہیں کر سکتی تھی۔ ان کی ایک چھوٹی سی ملاقات تھی جس میں ان دونوں کی ایسا تعلق، ان کا ریلیشن ایسا مضبوط ہو گیا تھا کہ ان دونوں نے ایک ساتھ رہنے کا ارادہ کر لیا تھا۔ کچھ مہینوں بعد علی اور رابعہ نے شادی کر لی۔ علی نے اپنی صحافت میں سچائی کا سفر جاری رکھا اور رابعہ نے اپنی زندگی اپنی مرضی کے مطابق جینے کا خواب پورا کر لیا تھا۔ اب رابعہ کو علی پسند آ گیا تھا اور اس نے اپنی جو زندگی تھی اس اپنے مطابق جینے کا جو اس کا خواب تھا وہ پورا ہو چکا تھا، اور علی بھی اپنی جو ایز اے صحافی نے کام کیا تھا اس کا بھی کام چلنے لگا تھا۔ یہ کہانی صرف محبت کی نہیں بلکہ ہمت، سچائی اور حق کے لیے لڑنے کی بھی ہے۔ جب دو دل ایک ساتھ کھڑے ہوتے ہیں تو دنیا کی کوئی طاقت انہیں ہرا نہیں سکتی۔ اگر آپ کو ہماری یہ کہانی پسند آئی ہے تو مزید دلچسپ کہانیوں کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور کمنٹ لازمی کیا کرے گا، چونکہ ایک کہانی کو تیار کرتے وقت ہمارا بہت زیادہ ٹائم لگتا ہے، ٹائم کی انویسٹمنٹ لگتی ہے، تو آپ کے کلک سے کچھ آپ کے پیسے نہیں لگتے۔ تھینک یو گائز، تھینک یو سو ویری مچ، بائے۔